अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम इब्राहिम खिलजी और आप देख रहे हैं इस टाइम सच की तलाश। सच की तलाश में जो आज का हमारा मौजू है वो बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत अहमियत के हामिल है। अगर हम बात करें हमारे यहाँ बहुत सारे बच्चे, स्टूडेंट्स, यंग जनरेशन हमारे और इवन हमारे बड़े भी जो 30 प्लस होते हैं, जॉब्स कर रहे होते हैं, बिजनेस कर रहे होते हैं, उनमें सबसे बड़ी एक डिजीज पाई जाती है, एक बाकायदा तौर पे बीमारी है जिसको रॉन्ग चॉइस ऑफ सब्जेक्ट या रॉन्ग चॉइस ऑफ फील्ड कहते हैं। तो आज का जो हमारा मौजू है बेसिकली क्यों लोग एक रॉन्ग चॉइस ऑफ हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो रॉन्ग चॉइस ऑफ सब्जेक्ट का शिकार हो जाते हैं और बहुत सारे लोग हमारे रॉन्ग चॉइस ऑफ फील्ड का शिकार हो जाते हैं। तो आज इसके ऊपर इसका हल क्या है, इसकी वजूहात क्या हैं, इसके हवाले से आज हम बात करेंगे। जो हमारे साथ आज के हमारे मेहमान मौजूद हैं वो एक तो एजुकेशनिस्ट हैं, एक ब्रेन टॉप कंपनी के सीईओ हैं और उनकी बड़ी गहरी नजर है इस प्रॉपर मामले के ऊपर और जिसका हल उन्होंने पाकिस्तान में तारीफ कराया मुझे और आपको। मोहम्मद वहीद अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो कि जिन्होंने इस प्रॉपर प्रॉब्लम को सबसे पहले तो डिस्कवर किया, उसके बाद इसका हल निकालने की कोशिश की। तो आए उनसे हम बात करते हैं। वहीद साहब अस्सलाम वालेकुम, पहले तो आपको खुश आमदीद कहते हैं हमारे प्रोग्राम में। सर, जैसा कि एक प्रॉब्लम सबका इशू चल रहा है कि लोग जो हैं वो हमारे स्टूडेंट्स जो हैं वो बाकायदा तौर पे शिकार हो जाते हैं इस बीमारी का। इसको आजकल एक बीमारी का दर्जा दिया जा रहा है कि रॉन्ग चॉइस ऑफ सब्जेक्ट या रॉन्ग चॉइस ऑफ फील्ड का शिकार हो जाते हैं। इवन हमारे बच्चों को ये नहीं पता होता कि आने वाले टाइम में या इन फ्यूचर उनकी प्लानिंग क्या है, उनको क्या करना चाहिए या वो क्या कर सकते हैं। तो आप इस हवाले से क्या कहेंगे कि इसकी क्या वजूहात हो सकती हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेसिकली ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है आज हमारे माशरे के अंदर कि वालिदैन को भी समझ नहीं है, टीचर्स को भी समझ नहीं है और बच्चों को भी समझ नहीं आती कि वो सब्जेक्ट्स का चुनाव कैसे करें, वो फील्ड का चुनाव कैसे करें। बेसिकली अल्लाह ताला ने इंसान को दुनिया में बनाकर भेजा है, अब वो चेंज नहीं हो सकता। दो चीज़ें, वैसे तो बहुत सारी चीजें हैं जो अनचेंजेबल है, लेकिन जो इंसान की इन चीजों से रिलेटेड चीजें वो दो चीजें हैं जो अनचेंजेबल है। एक है इंसान का ब्रेन मेकअप और दूसरा है इंसान के फिंगरप्रिंट। हाँ बिल्कुल, वो फिंगरप्रिंट्स नहीं चेंज किए जा सकते। फिंगरप्रिंट का डायरेक्ट ताल्लुक है इंसान के ब्रेन के मेकअप से। अच्छा। इंसान के एक नॉर्मल इंसान के ब्रेन से 12 अरब से लेके 100 अरब न्यूरॉन सेल ब्रेन से निकल के पूरे जिस्म में एक वायरिंग की तरह फैले होते हैं। अच्छा। अब ये ब्रेन, ये जो न्यूरॉन सेल हैं, ये इंसान के ब्रेन के 10 कंपार्ट्स में रैंडम ऑर्डर में ये डिस्ट्रीब्यूट। तो ये न्यूरॉन सेल जो इंसान के ब्रेन में बिखरे हुए होते हैं, ये 10 कंपार्ट्स, हर कंपार्ट्स ब्रेन का अपना अपना डिफाइन काम करता है। अच्छा। मसलन इंसान का जो पहला प्री फ्रंटल हिस्सा है ये सिर्फ समझ बूझ का काम करता है। अच्छा, जिसको कॉन्शियस माइंड भी कहते हैं। जी, ये लेफ्ट साइड में इंसान को अपनी समझ देता है। अच्छा। और राइट साइड में इंसान को दूसरों की समझ देता है। अच्छा। इसके लेफ्ट साइड को मैनेजमेंट का कंपार्ट भी कहते हैं और राइट साइड को लीडरशिप कंपार्ट भी कहते हैं। अच्छा। इसी तरह सेकंड जो ब्रेन का कंपार्ट है वो सिर्फ थिंकिंग का काम करता है। फ्रंटल हिस्सा सिर्फ थिंकिंग करता है। लेफ्ट साइड में लॉजिकल थिंकिंग करता है, राइट साइड में क्रिएटिव थिंकिंग करता है। अच्छा। उसके बैक पे जो पैरिएटल है वो इंसान के जो मसल्स हैं इनको कंट्रोल करता है। लेफ्ट साइड में ये इंसान जो बैठ के मसल यूज करता है, फाइन मोटर स्किल्स जिनको कहते हैं, उनको कंट्रोल करता है। और राइट साइड में ये जो भाग दौड़ के मसल यूज होते हैं जिनको ग्रास मोटर स्किल्स कहते हैं, उनको ये कंट्रोल करता है। इसी तरह टेम्पोरल हिस्सा लेफ्ट साइड पे ये लिंग्विस्टिक जो हमारे बोलने को कंट्रोल करता है और राइट साइड में ये हमारे म्यूजिकल सुनने को कंट्रोल करता है। और सबसे बैक पे जो ऑसिपिटल है, लेफ्ट साइड पे ये नेचुरलिस्टिक को कंट्रोल करता है और राइट साइड पे ऑब्जर्वेशन को कंट्रोल करता है। इसका मतलब है पूरा जो, सॉरी आपकी बात भी काट रहा हूं, इसका मतलब ये है कि जो हमारा पूरा दिमाग है ये हमारी बॉडी के हर हिस्से को कंट्रोल कर रहा होता है, लेकिन इनकी जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो एज इट इज है जैसे आपने बताई। तो एक खास तरतीब जो है वो बॉडी के एक स्पेसिफिक पार्ट को कंट्रोल कर रही होती है। बिल्कुल, यही इंसान की जो है ना ये खासियत है। अब जब हर हिस्सा अपना मखसूस काम कर रहा होता है तो न्यूरॉन की डिस्ट्रीब्यूशन जिस हिस्से में ज्यादा होगी वहां इंसान की स्ट्रेंथ ज्यादा होगी, वहां इंसान की एनर्जी ज्यादा होगी। और जिस हिस्से में न्यूरॉन डिस्ट्रीब्यूशन कम होगी वहां इंसान की एनर्जी कम होगी
اور وہاں اس کی اسٹرینتھ کم ہوگی. اچھا. اب بچوں کا مسئلہ کیا ہے؟ بچوں کے اندر دو مسائل پیدا ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے سٹریس, دوسرا ہوتا ہے فرسٹریشن. اب سٹریس اس وقت پیدا ہوتا ہے کہ جب برین کا جہاں نیورون ڈسٹریبیوشن کم ہے, اگر بچے کو اس فیلڈ میں ڈال دیں, اس سبجیکٹ میں ڈال دیں, تو بچہ سٹریس کا شکار ہو جائے گا. اور فرسٹریشن اس وقت پیدا ہوتی ہے کہ جب بچے کو اس کام پہ مجبور کیا جائے جہاں اس کی اسٹرینتھ کم ہے, جہاں انسان کی اسٹرینتھ زیادہ ہے, نیورون کی ڈسٹریبیوشن زیادہ ہے, وہ کام اگر اس کو نہ کرنے دیا جائے, اس کے اگینسٹ دوسرے کام پہ مجبور کر دیا جائے, تو بچے کے اندر فرسٹریشن پیدا ہو جاتی ہے. اب مثال کے طور پہ ایک بچے کے گراس جو موٹر سکل ہیں وہ بہت اسٹرانگ ہیں, وہاں نیورون کی ڈسٹریبیوشن زیادہ ہے. اب وہ بچہ چونکہ ایتھلیٹ بننے والا بچہ ہے, وہ بھاگنا چاہتا ہے, وہ دوڑنا چاہتا ہے, وہ کھیلنا چاہتا ہے. اب والدین اس کو کھیل سے روک دیتے ہیں, اس کو بھاگنے دوڑنے سے روک دیتے ہیں, وہ بچہ فرسٹریشن کا شکار ہو جائے گا. اور جب فرسٹریشن کا شکار ہو جائے گا تو وہ بچہ دنیا میں ناکام ہو جائے گا. تو اب والدین ساری ذمہ داری اس بچے پہ ڈال دیتے ہیں, معاشرہ اس بچے پہ ڈال دیتا ہے, حالانکہ وہ بچہ اپنی جگہ پہ ٹھیک تھا, اس کو غلط ٹریٹ کیا گیا. اس کا بیسک وجوہات یہ اول صاحب میں جو اس بات کو سمجھا ہوں کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ کوئی بھی بچہ کنزین تو نہ ہوا نا, بچہ کوئی کنزین نہیں ہوتا. اچھا. بچے کو اگر آپ ایک بچہ اللہ نے جس مقصد کے لیے, مثلا ایک بچہ میڈیکل کے لیے بنایا گیا ہے, لیکن اس کو انجینئرنگ میں ڈال دیں گے تو وہ بچہ ناکام ہو جائے گا. ہاں ظاہر ہے جو اس کی اسٹرینتھ ہے یا جو اس کا دماغ جو ہے جس میں وہ پوٹینشیل انرجی محسوس کر رہا ہے جس فیلڈ میں, جو اس کو اس کی جو مین پاور ہے اس کو کم کر رہا ہے, اس کو پوٹینشیل جو ہے وہ مائنڈ سے آٹومیٹیکلی مل رہا ہے. جب وہ اس فیلڈ میں نہیں ہوگا, اس کی نسبت وہ ایسی فیلڈ میں ہوگا جس کے اوپر اس کا دماغ زیادہ اسٹریس برداشت کرتا ہے. میں اس کی آپ کو ایک مثال دوں کہ میرے ایک دوست کا بیٹا ہے, اس کو انہوں نے نسٹ یونیورسٹی میں ایڈمیشن کروایا, انجینئرنگ میں اس کو جب کروایا, حالانکہ اس نے میٹرک میں بہت اچھے نمبر لیے, ایف ایس سی میں بہت اچھے نمبر لیے, لیکن ایک سال کے بعد اس بچے نے انکار کر دیا. اس نے کہا جی میں انجینئرنگ نہیں کرتا. اچھا. اس کے والد نے اس کے سبجیکٹ چینج کیے, اس کو بی ایس کمپیوٹر میں ڈال دیا, وہ بھی انجینئرنگ سے ریلیٹڈ تھا. 6 مہینے کے بعد ایک سیمسٹر کی فیس جمع کروا کے اس نے وہاں سے بھی انکار کر دیا. اس نے کہا جی میں یہ نہیں کرتا. اچھا. والد نے اس کو ڈانٹا کہ والد نے یہ سمجھا کہ یہ یونیورسٹی میں جا کے خراب ہو گیا ہے, یہ ماحول غلط ملا ہے. والد نے اس کو بڑا ڈانٹا, اس کی انسلٹ کی, لیکن والد نے کہا کہ تم نے پڑھنا ضرور ہے, جاؤ اپنی مرضی کے سبجیکٹ چن لو. اب بچہ گیا, اس نے ماس اینڈ میڈیا کمیونیکیشن اپنی مرضی کا چنا, اور تھوڑے ہی عرصے میں وہ بچہ نیشنل یونیورسٹی میں ان کی جو نیشنل یوتھ اسمبلی ہے اس کا وہ ممبر بن گیا. اور اس نے تیزی کے ساتھ اپنے اس فیلڈ میں جب جو ہے وہ نتائج دکھائے تو اس کا والد بھی بڑا خوش, اس کے گھر والے بھی بڑے خوش, اور آج وہ نیشنل یونیورسٹی سے کامیاب ہو گیا. اس نے جب آگے یہ ٹیسٹ کروایا, ایک DMIT ٹیسٹ, تو اس میں جب اس کو یہ ہم نے ڈیفائن کر کے بتایا تو اس نے کہا میں آج اپنے والد کو جا کے بتاؤں گا کہ میں نے انجینئرنگ کیوں نہیں کر سکا. تو بیسیکلی یہ وجوہات ہوتی ہیں جس کی وجہ سے بچے ناکام ہوتے ہیں. سر آپ نے جیسے ابھی بات کی DMIT ٹیسٹ کی, یہ DMIT ٹیسٹ کیا ہے؟ چونکہ ہم نے اس کے بارے میں سن تو رکھا ہے پاکستان میں, تو اس کا کوئی اتنا مطلب کوئی بندہ اس کو جانتا ہی نہیں ہے پاکستان میں DMIT کو, لیکن یورپ میں اس کا بڑا بول بالا ہے. تو یہ DMIT بیسیکلی ہے کیا؟ یہ DMIT ٹیسٹ چونکہ پاکستان میں ظاہر ہے اس سے پہلے متعارف نہیں ہوا, اس کو ہم نے پہلی بار ہم نے اس کو پاکستان میں لے کے آئے. اچھا. DMIT یہ مخفف ہے ڈرمیٹوگرافکس ملٹیپل انٹیلیجنس ٹیسٹ کا. اچھا. یہ جیسے میں نے بتایا کہ انسان کے ان فنگر پرنٹ اور برین کا آپس میں کو ریلیشن ہوتا ہے. یہ فنگر پرنٹ بھی انچینجیبل اسی لیے ہوتے ہیں کہ جب ماں کے پیٹ میں بچہ ہوتا ہے اور اس کا برین بن رہا ہوتا ہے اور اس کے نیورون کی ڈسٹریبیوشن ہو رہی ہوتی ہے, تو ان فنگر پرنٹ کے اوپر ان کے نیورون کی ڈسٹریبیوشن کا ایکس پڑتا ہے, اور یہ ایکس ان فنگر پرنٹ پہ ہوتا ہے. اس لیے برین کے نیورون ڈسٹریبیوشن بھی ایک ہی دفعہ ہوتی ہے اور فنگر پرنٹ بھی ایک ہی دفعہ بنتے ہیں.